नाज़रीन, साहिबान टी वी के पेज से ग़ुलाम अकबर मरवत आपकी खिदमत में हाज़िर है। जैसा कि आप जानते हैं कि दीनी मसाइल के प्रोग्राम में हम आपसे मुखातिब हैं। दीनी प्रोग्राम का ये सिलसिला हम कोशिश करेंगे कि पूरे रमज़ान मुबारक के दौरान ये जारी रहे। इस सिलसिले में हम आपके पूछे गए सवालों के जवाब भी देंगे। चूँकि सोशल मीडिया पे हमारा पेज हर जगह पे देखा जा रहा है और इस प्रोग्राम को पसंद किया जा रहा है, तो कल दोस्तों ने सवाल पूछे थे, उनके जवाब आपकी खिदमत में मुफ्ती साहब से पूछ लेते हैं। एक दोस्त ने पूछा है कि मैं ज़ोहर की जमात से जब रह जाता हूं तो मैं पहले फ़र्ज़ पढ़ लेता हूं, क्योंकि मैंने सुना है कि फ़र्ज़ की अदायगी में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। तो क्या ऐसा करना दुरुस्त है? और उसके बाद सुन्नत की तरतीब क्या होगी, सुन्नत किस तरतीब से पढ़ेंगे? अगर आदमी ज़ोहर की जमात से रह जाए तो नमाज की तरतीब से पढ़ लें। बिरादर में अज़ीज़, अगर कोई ज़ोहर की जमात से मुकम्मल तौर पर रह जाए, यानी सलाम तक जमात के साथ नमाज में शरीक न हो जाए, तो जिस तरह नमाज की तरतीब है 4 सुन्नतें, फिर 4 फ़र्ज़, फिर 2 सुन्नतें, उसी तरतीब से पढ़ी जाए। आपने जो सवाल में पूछा है कि फ़र्ज़ में ताख़ीर न हो, पहले फ़र्ज़ पढ़ लें फिर सुन्नत पढ़ लें, लेकिन इससे आपने आप के इस तरतीब में जो मसला है वो सुन्नतों के बारे में है कि अगर कोई फ़र्ज़ में शरीक हो जाए तो पहले 2 रकात सुन्नत पढ़नी चाहिए या 4 रकात सुन्नत। वो मसला इस तरह है, इस तरह नहीं कि फ़र्ज़ को पहले कर ले फिर सुन्नत कर ले, नहीं। अगर मुकम्मल रहा हो फिर तो बिल्कुल उसी तरतीब से 4 सुन्नतें, फिर फ़र्ज़, फिर सुन्नतें। लेकिन अगर फ़र्ज़ पढ़ ले, फिर यहाँ मसला है कि 2 रकात सुन्नतों को पहले पढ़ ले या 4 रकात सुन्नतों को पहले पढ़ ले। उसमें ये मसला है कि ये 2 रकात सुन्नत जो है वो तरतीब से हैं, उनको पढ़ लें, फिर बाद में 4 रकात सुन्नतों को पढ़ लें। यही तरतीब है नमाज की। फ़र्ज़ अगर मुकम्मल रह जाए तो फिर उसी तरतीब है। अगर फ़र्ज़ में कुछ शिरकत कर ले तो पहले 2 रकात सुन्नत पढ़ लें, फिर तरतीब साकित नहीं होगी। 4 रकात तो वैसे भी पहले थे, वो आखिर हो गए, उनको आखिर में पढ़ा जाए। शुक्रिया मुफ्ती साहब। अब्दुल्ला भाई ने बुनेर से सवाल पूछा है कि क्या अस्तबल की छत पर नमाज पढ़ना जायज़ है? आपका जो दूसरा सवाल है वो भी नमाज के हवाले से है, लेकिन जगह की पाक होने के हवाले से है। जो नमाज के लिए शर्त है कि जगह का पाक होना। तो आपने पूछा है कि अस्तबल के ऊपर दूसरी मंजिल में आदमी नमाज पढ़ सकता है या नहीं। तो इसके लिए मेरे मोहतरम मसला ये है कि मस्जिद का ऊपर हिस्सा, नीचे हिस्से में जो कुछ भी हो, चाहे वज़ू खाना हो या वॉशरूम हो या अस्तबल हो या और कोई इस्तेमाल, तो उसके लिए दूसरे मंजिल में पढ़ना जायज़ है। और दूसरा मंजिल अगर वो साफ़ हो, पाक हो, तो उसमें कोई कबाहत नहीं। अगर पहले से वो मस्जिद का हिस्सा नहीं है, अगर मस्जिद का हिस्सा है और फिर इसको वज़ू खाना इसमें बनाना चाहते हैं या वॉशरूम उसमें बनाना चाहते हैं या अस्तबल उसमें बनाना चाहते हैं, फिर जायज़ नहीं। लेकिन पहले से अस्तबल है या वज़ू खाना है या मस्जिद का हिस्सा नहीं, या आपने बनाते वक़्त उसी तहखाने को मस्जिद के हिस्सा बनाने की नीयत नहीं की,
اوپر مسجد بنائی، نیچے رہائش کی یا مارکیٹ کی یا وضو خانے کی جگہ بنا سکتے ہیں۔ نماز میں بھی کوئی قباحت نہیں اور مسجد کے حکم میں بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لکی مروت سے جی غلام فضان اکبر نور صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ آج کل کتنے سونے یا سونے کے زیورات پر زکوٰۃ لازمی ہو جاتی ہے جبکہ نقد رقم بھی نہ ہو اور بندہ 10-15 ہزار روپے کا مقروض بھی ہو؟ تو کتاب و سنت کے حوالے سے انہوں نے جواب مانگا ہے، تو مفتی صاحب قرآن و سنت کے حوالے سے اس کا کیا جواب ہے؟ آپ نے پوچھا ہے کہ موجودہ وقت میں زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے۔ محترم، اسلام کے احکامات ابتدا سے انتہا تک ایک ہی ہیں۔ ہاں، قیمتیں کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہیں۔ ابتدا سے لے کر قیامت تک زکوٰۃ کا نصاب 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی، یہ زکوٰۃ کا نصاب ہے۔ اب اگر کچھ آدمی کے پاس نقد ہو اور کچھ سونا ہو تو اس کا حساب لگا کے اگر 52.5 تولے چاندی کی قیمت تک وہ نصاب پہنچ جائے اور اس پہ سال بھی پورا ہو جائے، کیونکہ زکوٰۃ کے لیے حولان حول سال کا گزر جانا شرط ہے، صرف مال کا آنا شرط نہیں، مال بھی ہو اور مال کے ساتھ اس پہ سال بھی گزر جائے تب اس پہ زکوٰۃ کا حکم لاگو ہوگا اور ہر 40واں روپیہ زکوٰۃ میں دینا پڑے گا، جو 2.5% کے حساب سے ہے۔ اور اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ایک آدمی کے پاس 10,000 روپے ہیں، اب اس 10,000 کو 40 پہ تقسیم کر لے، جو جواب آ جاتا ہے وہ بس زکوٰۃ ہے۔ آسان طریقہ ہے۔ اور اس کے مصرف کے بارے میں کہ یہ کس کو دیا جائے، تو میرے بھائی، جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی جس کے پاس 7.5 تولے سونا، 52.5 تولے چاندی یا اس کی قیمت کی ملکیت نہ ہو، اس کو اگر اس کے پاس ہے تو صاحب نصاب ہے، اگر کسی کے پاس نہیں ہے تو وہ صاحب نصاب نہیں ہے، تو ہر اس آدمی کو دے سکتے ہیں جو صاحب نصاب نہ ہو۔ اللہ تعالی ہمیں پورے دن پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر کوشش کریں گے کہ آپ کے سوالوں کے جواب دے سکیں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم پروگرام کا دورانیہ کم سے کم رکھیں تاکہ 7 سے 10 منٹ تک کا دورانیہ رکھیں، جو کہ تمام لوگوں کے لیے دیکھنا آسان بھی ہوگا اور وقت بھی کم لگے گا۔ ناظرین، اگر آپ بھی مفتی صاحب سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں روزے کے حوالے سے، رمضان المبارک کے حوالے سے یا دینی مسائل کے حوالے سے، تو آپ ہمیں اپنے سوال واٹس ایپ کے ذریعے بھیج سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کمنٹس کے ذریعے بھی اپنے سوال کر سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ جلد سے جلد آپ کے سوالوں کے جواب دیے جا سکیں۔ مفتی صاحب، رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں قیمتی وقت دینے پر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔